अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कतर पे इज़राइल ने अटैक कर दिया और हमास के जो लीडर वहाँ आए हुए थे उनको निशाना बनाया, लेकिन नुकसान तो हुआ, लेकिन जो मेजर लीडरशिप थी उनको कोई नुकसान नहीं हुआ। कतर ने ये कहा है कि ये उसकी सालमियत पे हमला है, और इस सिलसिले में सबसे पहले आपने देखा कि जनाब सलामती कौंसल्स में जो है वो मज़म्मत की गई इस अटैक पे जो कतर के ऊपर इज़राइल का अटैक हुआ है, लेकिन नाम नहीं लिया गया। आप देखें, इज़राइल का नाम लिए बगैर 15 के 15 ममालिक ने मज़म्मत की। अब कतर दोहा में खारजा लेवल पर भी इजलास हो रहा है, और अब आपके सरबराही इजलास हो रहा है और हंगामी इजलास हो रहा है, और कहा यह जा रहा है कि जनाब ये कतर की सालमियत के ख़िलाफ़ नहीं, ये मुसलमान मुल्क के ख़िलाफ़ एक बड़ी जारियत है, और इज़राइल ने एक बड़ी जारियत की है। इज़राइल ने कब जारियत नहीं की? इज़राइल ने ईरान पे जो हमला किया वो जारियत नहीं थी। इज़राइल जो आपके पाकिस्तान पर हमला आवर होने वाला था, उसके मिज़ाइल सिस्टम को तबाह करने वाला था, वो जारियत नहीं थी, पकड़ा गया था सब कुछ। इज़राइल फ़लस्तीन में जो कर रहा है वो दहशतगर्दी और जारियत नहीं है। इज़राइल यमन में जो कर रहा है वो जारियत और दहशतगर्दी नहीं है। यार, इज़राइल जहाँ चाहता है वो स्ट्राइक करता है, और उसको कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। क्यों? क्योंकि उसके पीछे, मैं पहले भी अपने व्लॉग में बता चुका हूँ कि इसके पीछे सबसे बड़ी ताकत तो आईपैक की है, और आईपैक की सरपरस्ती इज़राइल को है, और अमेरिका आईपैक का ग़ुलाम है, और अमेरिका बादशाह है पूरी दुनिया का। तो ये जो इजलास हो रहा है, गैर मामूली इजलास कहा जा रहा है, ये बड़ा इजलास कहा जा रहा है। ये कतर पर हमला नहीं है, बल्कि कहा जा रहा है कि अरबों पर हमला है। तो क्या इसका कोई नतीजा निकलेगा? OIC, वाह, OIC समिट हो रही है, और उसमें सुनने में आ रहा है कि जी बड़े बड़े बातें की जा रही हैं, बड़ी बड़ी बातें हो रही हैं। सवाल ये है कि क्या इज़राइल ने जो जारियत किया, जो फ़लस्तीन के ख़िलाफ़ हो रहा है, जो गज़ा में हो रहा है, हज़ारों बच्चे बूढ़े औरतें शहीद हो रहे हैं, ईरान पे हुआ, यमन पे हुआ, दूसरे ममालिक पे हुआ, उस पर इज़राइल के ख़िलाफ़ कोई पाबंदी, कोई एक्शन, कोई कार्रवाई हुई? इवन के सलामती कौंसल्स में जब 14 ममालिक इज़राइल के ख़िलाफ़ खड़े होते हैं, अमेरिका वीटो कर देता है। तो अमेरिका की फुल सपोर्ट है इज़राइल को, तो किसी की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि अमेरिका के हाथों बहुत बड़े बड़े लोग जो हैं वो यरगमाल हैं। इवन अमेरिका अपनी आवाम की, जैसे मैंने बताया, 90 से 95% आवाम के जो इज़राइल के ख़िलाफ़ पॉलिसी है उसको भी वीटो कर देता है। तो इज़राइल के ख़िलाफ़ किसी की हिम्मत नहीं है, लेकिन समिट हो रहा है। क्या होगा समिट में? ये OIC के 57 ममालिक को आप डिस्ट्रीब्यूट कर लीजिए अरब ममालिक में। सऊदी अरब है, कतर है, कुवैत है, बहरैन है, इसी तरीके से आपके दूसरे ममालिक हैं, UAE है। क्या ये इज़राइल के ख़िलाफ़ एक बाज़ाफ्ता एक्शन लेने की पोजीशन पे हैं? अगर दिल में चाह भी रहे होंगे या ये चाहते भी होंगे तो कैसे लेंगे? क्योंकि ये ममालिक की सिक्योरिटी तो अमेरिका संभालता है। अड्डे हैं अमेरिका के, सबसे बड़ा अड्डा अमेरिका का खुद कतर में है। 12,000 15,000 फौजी हैं, जदीद असला है। कैसे अटैक हो गया? अमेरिका कहता है मुझे खबर नहीं। ऐसा हो सकता है कि इज़राइल हमला करे कतर में, और वहाँ अमेरिका का अड्डा भी हो, और अमेरिकन मैरीन सारी तरफ घूम रही हों, है, अड्डे घूम रहे हों उनके बहरी अड्डे, और अमेरिका को ख़बर ना हो? कैसे हो सकता है? तो गोया ये जो अरब ममालिक यहाँ पर बैठे हैं, जब ये खुद ग़ुलाम है अमेरिका के, और अगर अमेरिका के ग़ुलाम है तो आईपैक के ग़ुलाम है,
اور آئی پیک کی ساری پالیسی بنتی ہے اسرائیل کے لیے. تو اس لحاظ سے یہ اسرائیل کے غلام ہے, انڈائریکٹلی یہ اسرائیل کے غلام ہے. کیا کویت, کیا بحرین, کیا آپ کے یو اے ای, کیا قطر, کیا سعودی عرب اسرائیل کے خلاف جا سکتا ہے؟ کیونکہ ان کی اپنی سیکیورٹی محتاج ہے امریکہ کے. وہاں ان کے اڈے ہیں امریکہ کے, ان کے فوجی وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے جدید اسلحہ ساری چیز ان کے کنٹرول میں. اس ملک کی حفاظت دوسرے ملکوں سے امریکن فوجی کرتے ہیں, ان کی انٹیلیجنس کرتی ہے. تو کیسے یہ لوگ, اور کیا ان کے فوجی لڑ سکتے ہیں؟ اس قابل ہیں؟ بہت پیسہ ہے لیکن فوجی طاقت ہے, دل ہے ان کا. چلیں دیکھ لیتے ہیں, ابھی سمٹ ہو رہی ہے, کیا فیصلہ کرتے ہیں. میرے لحاظ سے جو ہوگا فیصلہ, یہ تو عرب ممالک کی حال بتا دیا. اب جس ممالک سے تھریٹ تھا, میں پہلے بھی بتا چکا ہوں, اسرائیل کو مصر سے, شام سے, عراق سے, لیبیا سے, اس کو ویسٹرن ڈیموکریسی کے چکر میں کوئی نہ کوئی الزام لگا کر امریکہ پہلے ہی تباہ کر چکا ہے, اس کی فوج کو, اس کی طاقت کو, اور اتنا اس کو کمزور کر چکا ہے کہ وہ اسرائیل کے خلاف اب کھڑے نہیں ہو سکتے ہیں. ماضی میں تو صرف عراقی اگر اسرائیل کو تھریٹ دیتا تو اسرائیل کی حالت بری ہو جاتی تھی, لیکن پوری ایک پلاننگ کے تحت ان ممالک کو جو لڑ سکتے تھے عرب ممالک میں, ان کو کمزور کر دیا گیا. اب آئیے پاکستان, ترکی, ایران اور انڈونیشیا, ملائیشیا تو کچھ بھی نہیں کر سکتے ہیں, لیکن یہ ممالک کر سکتے ہیں کیونکہ ان کے پاس فوجی طاقت ہے. ترکی کے پاس بھی ہے, ایران کے پاس بھی ہے, پاکستان تو ایٹمی ملک ہے. لیکن کیا یہ ممالک اسرائیل کے خلاف جائیں گے؟ یہاں پہ بھی مجبوری ہے. پاکستان کی معیشت پوری ڈیپینڈ کرتی ہے آئی ایم ایف پہ, ورلڈ بینک پہ, اس کی ایف اے ٹی ایف پہ کرتی ہے, آپ کے ایشین بینک پہ کرتی ہے, اور ان سب کا کنٹرول امریکہ کے پاس ہے. اور پاکستان کی معیشت اس وقت بہت برے حالات میں ہے. تو پاکستان کیسے لڑے گا, کیسے لڑے گا بتائیے؟ کیونکہ ساری معیشت کا کنٹرول انڈائریکٹلی امریکہ کے پاس ہے, اور امریکہ کا جو اہم ترین جو ملک ہے وہ اسرائیل ہے, اور اسرائیل کے خلاف کوئی کارروائی امریکہ برداشت نہیں کر سکتا. تو ہم پاکستان تو کیا نہیں کر سکتا, ترکی بھی نہیں کر سکتا, ایران نے کیا, وہ کر سکتا ہے, لیکن وہ اکیلے کیا کر سکتا ہے؟ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے اس سمٹ کا کیا ہوگا. اس سمٹ میں قرارداد پاس ہوگی, اسرائیل کی مذمت کی جائے گی, اسرائیل کے خلاف باتیں کی جائیں گی, بڑی بڑی چیزیں ہوں گی, لیکن ان وجوہات کی بنیاد پر جو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے, سوائے اس سمٹ کا کہ یہ قرارداد کی حد تک ہوگی, کیونکہ یہ مسلم ممالک کے جو حکمران ہیں یہ غلام ہیں, ان کے اندر غیرت نہیں ہے, ان کے اندر جرت نہیں ہے کہ یہ ایک چھوٹے سے اسرائیل کو کاؤنٹر کر سکے. اتنی بڑی بڑی طاقت رکھتے ہوئے, فائنینشیل, فوجی, ہر لحاظ سے ان کے جو ڈور ہے وہ امریکہ کے ہاتھ میں ہے, اور امریکہ بہادر کے آگے یہ لیٹے ہوئے ہیں. تو یہ تو اتنے بزدل اور اتنے, ان کے اندر کہاں ہے غیرت, یہ کہاں لڑ سکیں گے؟ دیکھتے سمٹ کا آپ اعلان ہونے چاہیے, قرارداد کے علاوہ اور کیا ہوتا ہے. ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سمٹ بھی پہلے کی طرح صرف قرارداد مذمت پر جائے گی, اور کسی مسلم ممالک میں اتنی جرت نہیں ہوگی کہ وہ غیرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے, جرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے, سب سے زیادہ عرب ممالک کہ وہ آپ کے اسرائیل کے خلاف جا سکے یا اس پر ایکشن لے سکے, اس کے اس اٹیک کا جواب دے سکے. کسی کی ضرورت نہیں ہے. ڈاکٹر دانش کو یاد دیجیے. اللہ حافظ.